अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो में सुना था कि अम्मा आयशा और हज़रत अली के बीच नाराज़गी क्यों थी। तो आइए हम आगे का बयान शुरू करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि अम्मा आयशा और हज़रत अली के बीच ऐसा क्या हुआ जिससे अम्मा आयशा उनसे सारी ज़िंदगी नाराज़ रही। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला फरमाती हैं कि मैं काफ़िले से वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमज़ोर भी हो गई। एक दिन मैं एक साहबिया हज़रत उम्मे मस्तहा रज़ियल्लाहु के घर क़ज़ाए हाजात पेशाब वगैरह के लिए रात को बाहर खेतों की तरफ निकली। रास्ता चलते एक जगह पर उन सहाबिया रज़ियल्लाहु को ठोकर लगी तो उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने उनसे कहा कि आप अपने बेटे के लिए बद्दुआ क्यों कर रही हो। तो वह कहने लगी कि ए आयशा, क्या तुम्हें पता नहीं कि ये तुम्हारे बारे में क्या बातें करते हैं। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि आखिरी वो मेरे बारे में क्या कहता है। इस पर उन सहाबिया ने हज़रत आयशा को सारी बातें बता दी कि ए आयशा, तुम्हारे बारे में सारे शहर में ऐसी ऐसी गंदी बातें हो रही हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाती हैं कि जब मैंने ये सुना तो मेरे दिल पर बहुत बड़ा सदमा लगा और जल्दी से घर वापस आकर हुज़ूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करने लगी। जब आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से तशरीफ़ लाए तो मैंने आपके सामने आई और सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया लेकिन चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। मैं दूसरी तरफ से आई मगर हुज़ूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहें दूसरी तरफ फेर ली। आपकी खामोश निगाहों ने मुझे बहुत सारी बातें सिखा दी थी कि इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर बोझ है और आप मुझसे कोई बात नहीं करना चाहते। मैंने सोचा कि चलो मैं अपने माँ बाप के घर चली जाती हूँ ताकि सही हालात का पता चल सके कि आखिरी मेरे बारे में कैसी कैसी बातें की जा रही हैं। तो मैंने घर जाने की इजाज़त चाही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से फरमा दिया कि हाँ चली जाओ। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब मैं घर पहुँची तो मेरी अम्मी ने दरवाज़ा खोला। मैंने देखा कि मेरी अम्मी की आंखें रो रो कर लाल हो चुकी हैं। परेशान चेहरे के साथ वो मेरे सामने खड़ी हैं। मैंने पूछा अम्मी क्या हुआ, लेकिन वो बिल्कुल खामोश रही, मुझे कोई जवाब न दिया और उनकी आंखों से आंसू टपकना शुरू हो गए। मैंने पूछा अम्मी मेरे अब्बू किधर हैं। तो उन्होंने चारपाई की तरफ इशारा कर दिया। मैंने देखा कि मेरे अब्बू हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चारपाई पर बैठे हुए कुरान पढ़ रहे हैं। एक एक आयत पर उनकी आंखों से आंसू बराबर गिरते जा रहे थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु फरमाती हैं कि जब मैंने घर में भी ऐसा गम का माहौल देखा तो मेरी तबीयत और ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने सोचा कि मैं क्या करूं कि जिन पर मुझे भरोसा था, जो मेरी ज़िंदगी के रखवाले थे, वो भी आज मुझसे नाराज़ हैं। माँ बाप भी आज जुदा हैं। मैं आज कहाँ जाऊंगी। दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाऊं। इसलिए हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने वज़ू किया और घर के एक कोने की तरफ जाने लगी तो अम्मी ने पूछा ए आयशा किधर जा रही हो, क्योंकि उनको डर लग रहा था कि मेरी बेटी परेशान है, ऐसा न हो कि कोई बड़ा फ़ैसला करके ख़ुद को हलाक न कर ले। तो फरमाती हैं कि मैंने अपनी अम्मी को कहा अम्मी मैं अपने रब के हुजूर दुआएं करने जा रही हूँ। दोस्तों, ऐसा लगता है जैसे हज़रत आयशा कहना चाहती थी कि मैं अपनी अम्मी से कह रही हूँ कि मैं हाई कोर्ट को मुझसे नाराज़ हो गया है, लेकिन इसलिए अब मैं सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने जा रही हूँ। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने मुसल्ला बिछाया और सजदे में सर रखकर दुआएं मांगनी शुरू कर दी कि ए मिस्किनों के परवरदिगार, ए फरियादों की फरियाद सुनने वाले अल्लाह, ए मज़लूमों को सहारा, ए कमज़ोरों की सुनने वाले आका,
تیرے مقبول بندوں پر جب بھی کوئی ایسا وقت آیا تو اے اللہ تو نے ہی ان کی مدد فرمائی۔ اے اللہ یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا گیا تھا تو آپ نے ایک بچے سے گواہی دلا کر انہیں بچایا۔ اے اللہ حضرت مریم پر الزام لگایا گیا تو آپ نے ہی ان کے بچے سے پاک دامنی کی گواہی دلوائی۔ اے اللہ آج تیرے محبوب کی عائشہ تیرے دروازے پر حاضر ہے اور فریاد کرتی ہے کہ میرے بارے میں بھی اس طرح کی گندی باتیں کی جا رہی ہیں، تو اے اللہ تو حمیرہ کی مدد فرما۔ میرے شوہر نے بھی اس وقت میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے، اب آپ کے علاوہ میرا کوئی سہارا نہیں جو اس کمزور کو تسلی دے سکے۔ اے اللہ میری مدد فرما۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رو رو کر دعائیں کر رہی تھی، ادھر دعائیں مانگی جا رہی تھی اور ادھر حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک مجلس مشاورات قائم کی ہوئی تھی کہ جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ کے والد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے علاوہ باقی سارے بڑے بڑے صحابہ اکرام موجود تھے۔ حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کے بیچ غمزدہ بیٹھے ہوئے تھے۔ صحابہ اکرام کے چہروں پر اداسی تھی کیونکہ وہ اپنے محبوب حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو غمزدہ دیکھ رہے تھے کہ جس کی وجہ سے صحابہ اکرام کی بھی طبیعت کچھ عجیب بن چکی تھی۔ اس لیے کچھ صحابہ اکرام کو تو سسکیاں لے لے کر رو رہے تھے۔ حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ اس معاملے میں تم مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ تو سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آگے بڑھ کر کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اتنی عزت اور شفقت بخشی ہے کہ آپ کے بدن پر کسی گندی مکھی کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے۔ جب اللہ نے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا ہے کہ آپ پر ایک گندی مکھی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے تو آپ کی جیون ساتھی ایسے کیسی ہو سکتی ہے کہ جس کے اندر گناہوں کی گندگی ہو؟ اس لیے مجھے تو یہ چیز بالکل جھوٹ نظر آتی ہے۔ اس کے بعد حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اے عثمان تم کیا کہتے ہو؟ تو دوستو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت نبوت کی صحبت کا حق ادا کر دیا تھا۔ انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا بنایا کہ بادل آپ کے سر پر سایہ کیے رہتا ہے، آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا کہ ایسا نہ ہو کہ کسی کا قدم آپ کے سائے پر پڑ جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ادب کا اتنا لحاظ فرمایا کہ کسی غیر کے قدم آپ کے سائے پر نہیں پڑ سکتے تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کو آپ کی پاکیزہ بیوی پر قابو حاصل ہو جائے کہ وہ ان کے ساتھ غلط کام کر سکے؟ لہٰذا یہ چیز تو ہمارے وہم و گمان سے بھی باہر ہے کہ اماں عائشہ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے۔ ان کی باتیں سن کر حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، لیکن تھوڑی دیر بعد حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے علی تم اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ایک بار میں نے دیکھا کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگ گئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خبر نہیں تھی، اس لیے آپ نے جب ان جوتوں کو پہننا چاہا تو اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر آپ کو اطلاع دی کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے۔ تو اللہ کے رسول جب جوتوں بد کی نگاہوں سے دیکھ کر حضرت عمر کے غصے کو ٹھنڈا کیا، دل سے گویا کہہ رہے ہو کہ اے عمر اللہ تیرا نگہبان ہو، تو نے میرے غم کو ہلاک کر دیا۔ حضرت عمر کی یہ بات سن کر حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو اطمینان آ گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے اٹھ کر گھر چلے گئے۔